ऋषि मंगोली राजवलिया मन था तो कोस में कहो चमक मसिंग خیر بشی خان زمانا وارم خطا کو خان لالا لپرستان نخبر شوی نا ولی خیر خودی بیگا پا جیل که ورطا فالج شوی دی سهر ما تا تانیس بیان نووی دو خودی خوا جیل ترو لگو لشم اغا تانا که دی پریک دای خان زمانا اڈو نمی ماخلا اللہ تعالیٰ دے زمان پر ٹولو بان اقبل فضل و کرم کی رشتی نو رشتیا ستا دا زمانت تا پر درخواست ور کردے دے خواب خان لالا گنی زمانت پر نوشی ما تا خوبا کسا مسئلہ ناکاری رشتیا چی خبر دے کم دا کلی پا جرگا کی زمان دا سنوبر خان روغ جوڑا موشوا سنوبر خان او دا غزوی مالکورتم راغلی دی خدر کل خان لالا خوشو خان لالا ما تاسو دا روغن نمان کولی خوب آزار گلاب بدبخت باکی گوتے والی نسر گٹے اوکا سر او خوڑو دور دنیا تا پتو لگینا او پرستان پرستان پا جن سر خوڑا پریک دای خان زمانا پا چپ کی خیر دی مزه خو کم از کم ما می سره وی
बख्तावर अब इस फ्लेक्सिबिलिटी पॉसिबल ना दा नो सॉरी मखबल मखबल टिकटों की कड़े दे Papa, come on. गोरो बच्चे, जो पदी डेर ज्यादा खुशहाल हुए, जितना सरा हागा कमिटमेंट शेयर कोलिश हुई. कम कमिटमेंट जिस दिल तरह गले हूं दरअसल पदे वतन के चिपक्कमा जज्बा कार कोल वाड़ी अगेता ददे वतन खपल बचीला तैयार न दी सर जताना बजबरूम बाबा बख्तावर अब ता कोई चि जिस साहबजाद के यवाजे नशम प्रिखाव दे लोग साहब अब That is now Mission impossible. Aunka, possible she no bia? Be realistic. Don't be so tricky. Look. मलिक साहब रजम क्या आगे टूटा हुआ दागे बारे के रिश्ते ख्याल दे वमा पा ख्याल देना मुनासिब रजम का दा हम वारम दा और कुली तनी जे वसना बरखाना हम दा किसरा लगे दे ले हम दूम रजम का जमान पा की शामिल का खुदा अस्पताल फर यवाद स्कूल ना यो कॉलेज हम पका दे चिपकी द दीनी और दुनियावी द्वाड़ उलूम इंतजामी यार वो जाना सब जबरदस्त खबर जो करा माहौल के दस कुछ जूड़ी थी सोच नेक अवेरादे मजबूती हुई हर से की देशी बस मुंबे कदम उचत हो गानी जमादा यकीन दे जो जमीन दा कुछ न पा द नोर कुले का पारा जो मिसाल जुड़ेगी दा कॉलेज आबादुल पकी जमा प्रोजेक्ट शो मलिक साहब तब पहले तुम रोज़ आजाद से के कुत्ता घड़ी में इच्छा पसर न दौड़ी मलिक से दासो नमक पर कबल यो शल जरीब पटे पकी जमा दे तरफ हम शामिल की या लोगो जमा यो आइडिया दा राजे च दे खपल कली पखवा के नए कले आबाद को पागे की बाहर से बख्तवर कई अगे पटाउन प्लानिंग के मास्टर करे दे आओ दगा कली लबनुम जवार को अल्लाह ताला तदा सवाल को चिदा खोर सरवर्ष ददी हर बूटी ने कीमियाश और ददी उलझते दिन पर खुशहालो मोश आमीन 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 सुमान जज़ाकअल्लाह जज़ाकअल्लाह
वक में किस्मत माओ तासरा रंग रंग कानी उकड़े ते पमा बदगुमान अकड़े आओ जी दुनिया ता मखतूरा नकड़ा पे उदासी गुना जे जमा फरिख्ती ते हम नवी खबर उस्ताद तबा खो डेर खवाब जरूश लेदा हाँ जमा तबा अरुदतलो नुम नाखली ठूल उमर बमी ताता शर्मिंदा साथी जिस्ताद बदगुमाने में हिस जवाबु नकड़े शो खुद माँ खबर हवाओराब माँ कस्ता जवाब नगे करे नु पदेना चिस्ता शर्त पजे हो बल्कि माँ अखपला हया हम साथ लेदाओ स्ता हम जकचे हया दो पुख्तनी पेखली तसर पड़ुने वे कलम रोजी नो पेशे नहीं मेकी बबरी शे बाबा बाबा तो कोई मामा जी रागा ले दे खान जमाना बखैर بخیرونو بخیرونو ستره مشی اون بارت شم وای مشی افتاد اون بارت شم کینا خسی نرلی شکر ده چی بخیر راگلی ده خیر سرم اسلام علیکم آقا جی بلی شرط مزا خیر دی کلا کلا پخپل کور اسی چکر وا اکور اکور تو سر لاشم خان حالا لتا زمان سپات لی محمد جی من طول تا سو سر ایو خان زمانا تو دستا او سر زمگا خان حالا یو یو بے وساو مجبور انسان نہ دے تو دے پخون پوئی گی او نہ دے سڑے بس دا سارا کی غڑی گی دا غڑی رہا دا خانہ دا دا غڑی رہا دا مایوسی کنا دا انسان پخپل خو بد نہ پوئی گی کئی یو سا की बल सा हौसला होगा हौसला हो